है माश कट्टे दे जज़ाक अल्लाह जज़ाक अल्लाह मैं बना है मैं अखा नीचे चल लो मेरी वीडियो 58 में 5 कट्टे 58 ओ नीचे बैठ जा इसे नीचे 10 कट्टे भाई इसे नीचे बैठाइए तहसीन वल्द का ओए! मोहम्मद यासीन नीचे बैठ जा यासीन मरहूम अल्लाह इनके वालिद मरहूम की भी मग़फ़िरत फरमाए 10 कट्टे पेश कर दिए अल्लाह कबूल फरमाए 58 और 10 68 हो गए माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह है कोई अल्लाह का नेक बंदा हो कतरे कतरे से दरिया बन जाता है जो कहा जो दिल से निकल जाए वो सदा सदा नहीं है और जना अर्श को हिला दे वो दुआ दुआ नहीं है अल्लाह ताला आपकी इस दुआओं के तुफैल में इस मदरसे को 4 चांद लगाए अल्लाह अपनी गाड़ी कमाइयों में खूब बरकत अता फरमाए और हो जाए माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह हाफिज अब्दुल हन्नान साहब 800 रुपए पेश किए भाई माँ और बहने अगर करीब में हो माँ एक दो बच्चा भेज कर देख लो हाफिज अब्दुल हन्नान के 1200 रुपए अल्लाह कबूल फरमाए हमारी माँ और बहनें अगर हमारी आवाज को सुन रही हो तो वहाँ जो छोटे बच्चे हो अगर वो उनके पास हो जो अपनी तरफ से आप भी कुछ हदिया पेश करना चाहती हो पेश कर दे यूं का सदादा और दौरे दिखाता नहीं और गया वक्त फिर हाथ आता नहीं मेरे भाइयों ये बड़ी खुशकिस्मती की घड़ी है भाई मोहम्मद शहजाद साहब सहारनपुर के रहने वाले अल्लाह ने इनके सदीये को कबूल कर लिया यहाँ से 2 कट्टे पेश किए अल्लाह कबूल फरमाए अल्लाह इनकी उम्र में बरकत अता फरमाए कितने हो गए जी 70 है कोई आदमी ऐसा जो 3 मिलकर 100 कर दे या मैं अल्लाह से दुआ करूं नाम ना लूं और ना कहूं कि कोई 30 कट्टे ने ऐसा नहीं मैं दुआ करूं अल्लाह से अल्लाह इन 30 कट्टों की कमी है तू अगर चाहे तो और ज्यादा भी हो सकते हैं अल्लाह जिसके दिल में बात डाल दे माँ और बहनों में से हो नौजवानों में से हो मेहमानों में से हो या हमारे कुर्बो जवार में से हो या खुसूसन हमारे इस गांव में से हो है कोई अल्लाह का नेक बंदा जो हिम्मत करे और 30 कट्टे लिखवाए या 30 कट्टों में शामिल हो जाए और अल्लाह इन 100 कट्टों की बराबरी करके इंशाअल्लाह जो जरूरियात का खजाना गैब से तकफ्फुल पूरा कर दे अल्लाह है कोई अल्लाह का नेक बंदा जो का एक कट्टे से भी अगर इंशाअल्लाह हिम्मत करेंगे 100 हो जाएंगे अल्लाह का नेक बंदा कोई और हो तो खड़ा हो जाए भाई हजरत अबू बकर सिद्दीक की मिसाल दी जाती है मेरे भाइयों कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कोई जो कल को जंग में जाए और अपने घरों से सामान लेकर आए हजरत अबू बकर सिद्दीक और उमर में जो है बाजी रहा करती थी अबू बकर सिद्दीक और उमर में बाजी लगी और उन्होंने आकर जो है घर का आधा सामान दे भाई मोहम्मद सलीम साहब ने अपने वालिद मरहूम महबूब मरहूम के इसाले सवाब के लिए 500 रुपए पेश किए करोड़ों के मानने वाले और करोड़ों की जायदाद के मालिक मेरे भाइयों कब्रिस्तान में पड़े हैं कितने लोग तो ऐसे हैं कि उनकी जो है ज़ियारत करते हैं कब्र की और कितने लोगों के बारे में खबर ये मिलती है कि करोड़ों की जायदाद छोड़कर गए मस्जिद और मदरसों में उनके नाम का देना तो बहुत दूर कभी उनकी खबरों पर आकर कोई फातिया भी नहीं पढ़ने वाला जब कब्रिस्तान में मुर्दे दफन होते हैं वो भी जाकर कहते हैं और उन कहने वालों को कहते हैं एक आदमी ने शहर में बतलाया कि ये मुर्दे भी यूं कहते हैं कि कुछ पढ़ लो आज हम मोहताज हैं कल तुम भी मोहताज होंगे यूं कहा जाने वाले जाते जाते पढ़ खुदा के वास्ते जाने वाले जाते जाते पढ़ खुदा के वास्ते और तू भी कल मोहताज होगा फातिहा के वास्ते मेरे भाइयों जो हमारे मरहूमिन गुजर गए कम से कम उनके नाम के साले सवाब की नियत करके रजिस्टर बंद हो चुका है नामाए अमाल का सिलसिला खत्म हो चुका है अब यही बचा है कहते हैं ना भाई ऑफर मिल रहा है जितने की कीमत है वो तो सबके लिए है लेकिन ऑफर बचा है ऑफर करने वालों के लिए यही होता है कि रजिस्टर बंद हो चुका है जितने अमल अच्छे किए बुरे किए कुरान करीम के बाबा नीचे बैठ जा आप को क्यों आ रहा आखिरी आयत है फमय्यामल मिस्काला ज़र्रतिन खैरन यरा व मय्यामल मिस्काला ज़र्रतिन शर्रन यरा जिसने नेकी की होगी जर्रा बराबर 1 रुपया दिया होगा 2 रुपए दिए होंगे 1000 दिए होंगे किसी गरीब को खाना खिलाया होगा किसी अंधे का सबब बना होगा किसी के रास्ते के हुए को रास्ता बराबर को देख लेगा और जिसने जर्रा बराबर की बुराई की होगी वो भी क़यामत के दिन देख लेगा आज मेरे भाइयों ये मौका है अगर अल्लाह ने हिम्मत और कुव्वत दी है तो खड़े हो जाए वरना अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह आपके इस दिए हुए अतिये को भी कबूल फरमाए आपके बैठने को भी कबूल फरमाए आपके यहाँ रुकने को भी कबूल फरमाए अपनी मजदूरियाँ छोड़कर अपनी तिजारतों को छोड़कर अपने वक्त को छोड़कर अपने मेहमानों को छोड़कर जो आपने वक्त दिया है अल्लाह सबके यहाँ बैठने बिठाने को कबूल जिस तरह रजिस्टर बंद हो जाता है फरिश्तों का जुमे के दिन की हदीस सुनते हैं कि जैसे इमाम खुतबा देने लगे रजिस्टर बंद अगर कोई आएगा तो जुमे के सवाब से महरूम होगा इतनी फजीलत नहीं होगी ऐसे ही जो अभी फरिश्ते लिख रहे हैं
قیامت کاتبین بھی لکھ رہے ہیں، اللہ کی نورانی مخلوق کے دوسرے فرشتے ہیں وہ بھی لکھ رہے ہیں جن کی نیکیاں کرنے پر جو ڈیوٹی ہے کہ کون کس وقت نیکی کرتا ہے، یہ تو ساتھ میں فرشتے وہ بھی لکھ رہے ہیں۔ جیسے ہی رجسٹر بند ہوگا، مائک بند ہو جائے گا تو انشاءاللہ یہ ثواب اس ثواب کی تبدیلی ہو جائے گی، پھر اتنا ثواب نہیں ہوگا۔ اس میں حصہ لیا ہے ہمارے بھائی محمد پیغام صاحب نے، اللہ ان کے پیغام کو جاری رکھے، 6 کٹوں سے ماشاءاللہ مدرسے کی امداد کی، 4 کٹے اور کھڑا ہو جائے۔ ہے کوئی اللہ کا نیک بندہ؟ جس طرح میں آواز لگا رہا ہوں اللہ کے گھر کے لیے، اپنی ذات کے لیے نہیں، گاؤں دھلاٹڑا والوں کے لیے نہیں، حافظ ناظم صاحب کے لیے نہیں، مدرسے کے متولیوں کے لیے نہیں، مدرسے کے ناظم کے لیے نہیں، برقرار رکھے۔ جنہوں نے دیا اللہ ان کے جوڑوں کو بھی برقرار رکھے۔ اللہ تجارتوں میں بھی، عمارتوں میں بھی، شوہر بیوی کے پیار میں بھی، گھروں میں بھی، باہر میں بھی اور جنت میں بھی اللہ برکت عطا فرمائے۔ کو بنایا نا میں کاٹ کاٹ دیکھو ہے نا قبولیت کی گھڑی، 5 کٹے جناب تحسین صاحب کی طرف سے 105 کٹے ہو گئے۔ جزاک اللہ جزاک اللہ۔ 500 روپے گمنام طریقے سے ہے ماشاءاللہ۔ بھائی مار بہنوں میں سے کوئی آیا نہیں ہے؟ 200 روپے تنظیم صاحب کی طرف سے اللہ قبول فرمائے، جزاک اللہ جزاک اللہ۔ 105 کٹے ہو گئے۔ جتنی ہماری ہمت تھی، جتنی ہماری قوت تھی، جتنی ہماری سوچ تھی، واقعی ہے کریم تیرے یہاں کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سب دینے والوں کو قبول فرمائے۔ 100 50 10 20 قرب و جوار کے مہمانان کرام، اگر واقعی قبولیت کی گھڑی مانتے ہو تو جو کچھ جتنی ہمت ہو دے دو، اللہ تعالیٰ آپ کے دیے ہوئے دیے کو قبول فرمائے۔ اچھا مار بہنوں میں کوئی بچہ بھیجا ہے؟ جزاک اللہ۔ اچھا ایک چھوٹی سی درخواست یہ ہے، قطرے قطرے سے دریا بن جاتا ہے۔ جتنے بھی بیٹھے ہیں، جتنے بھی کھڑے ہیں، سارے کے سارے جنہوں نے دے دیا ہے وہ بھی، اور جنہوں نے دیا نہیں ہے وہ بھی نیت کر کے آ جائیں۔ اگر 100 روپے ہو، 50 ہو، 10 ہو، 20 ہو، اس لیے لے رہا ہوں اور اس لیے کہہ رہا ہوں کہ قبولیت کی گھڑی ہے، میرا بھی اور آپ کا بھی کام بن جائے گا۔ میں بھی دے رہا ہوں، آپ بھی دیں ماشاءاللہ جزاک اللہ۔ 10 20 50 جو بھی جس کی جتنی ہمت ہو کرتے رہے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، جزاک اللہ۔ میں ڈال دے اللہ کے یہاں کسی چیز کی اس لیے دے رہا ہوں میں بھی کہ قبولیت کی گھڑی ہے، انشاءاللہ میرا بھی نام آئے گا۔ آپ حافظ قرآن عالم دین کے مجمع میں بیٹھے ہیں، ایسی شخصیت جو دارالعلوم سے تشریف لائے، ایسی شخصیت جن کی آواز پر اللہ لبیک کہتے ہیں، انعام اللہ صاحب، مصطفیٰ الدعویٰ، ایسے لوگ آئے، انشاءاللہ مجھے بھی اور آپ کو امید ہونی چاہیے اللہ مغفرت ضرور فرمائیں گے، اللہ بگڑے کام ضرور بنائیں گے۔ آ جائے سبھی حضرات، آ جائے جزا ڈال دے بھائی۔ 10 20 50 20 جوان صاحب 200 روپے پیش کے اللہ قبول فرمائے، اللہ اس ادارے کو مزید ترقی عطا فرمائے۔ آپ کی گاڑی کمائیوں کی وجہ سے اللہ یہاں کے ذمہ داران کو، متولیات کو، مقتدیات کو، گاؤں کے تمام باشندے چھوٹے بڑے کو، مزدوروں کو، تجارتیوں کو اللہ سب کی عمر میں برکت عطا فرمائے۔ بڑا ماننے کا جذبہ ہے ماشاءاللہ۔ جب ایک پروگرام ہے ابھی 2 بجے کے بعد ایک جگہ اور وہاں جانا ہے، انشاءاللہ یہ مثال گمنام طریقے سے نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا قرآن کہتا ہے پارہ نمبر 2 سیقول السفہاء کے پارے کے پاؤں پر ایک آیت لکھی ہے، الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیہ، کبھی چھپا کر دیا کرو، کبھی ظاہر کر کے دیا کرو۔ جزاک اللہ۔ بھائی بیٹھ جائیں اپنی اپنی جگہ جہاں بیٹھے ہیں، پیروں سے چپل اتار لیں اور بیٹھے ہیں تو وہاں پیروں سے چپل اتار کر بیٹھ جائیں، جو کھڑے ہیں وہ آ کر یہاں بیٹھ جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے بیٹھنے کو قبول فرمائے۔ دعا کر لیں، دعا بھی ایسی ہو کہ جو کہا جو دل سے نکل نہ جائے وہ سدا سدا نہیں ہے، جو دل سے نکل نہ جائے وہ سدا سدا نہیں ہے، اور جو نہ عرش کو ہلا دے وہ دعا دعا نہیں ہے۔ قبولیت کی گھڑی کی علامت ہے، مختصر سی دعا ہو رہی ہے۔ آ جائیں صاحب آپ وقنا عذاب الحشر وقنا من فتنة المسيح الدجال لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضة إلا شفيته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم